थैंक यू बेटा, थैंक यू अवैध बेटा। खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे, बड़ी बरकत आप प्रिजाइडिंग कर रहे हैं और शुक्रगुजारी करती हूँ आज की बाबरकत दुआ के लिए जो मरकज़ ने की है। खुदावंद इसी तरह आप सबको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता रहे। और एक बार फिर मैं जितनी ज़िंदगी हमारे साथ शामिल हो चुकी हैं उन सबको वेलकम कहती हूँ। उसी की सलामती आप सब पर हो और इसी तरह खुदावंद में बने रहें, खुदावंद के नाम को जलाल देते रहें। तो आए हम सब अपने अपने दिलों को तैयार करते हैं, अपने ध्यान खुदावंद की तरफ लगाते हैं, खुदावंद की कलाम की तरफ। तो मैं दावत देती हूँ पास्टर सुरैया सैमुअल को कि वो आएँ और खुदावंद की ज़िंदा कलाम को, जितनी ज़िंदगियाँ हमारे साथ फेसबुक पे व्हाट्सएप पे हैं और हमारे साथ जितने लोग शामिल हो चुके हैं उन सबको वेलकम कहते हुए हम अपनी इबादत को शुरू करते हैं और खुदावंद का ज़िंदा कलाम सुनते हैं। जी थैंक यू। मैं इसको करती हूँ और हो गए सारे। जी प्रेज द लॉर्ड। जय मसीह की तमाम सुनने वालों को, तमाम देखने वाले बहन भाइयों को जो इस वक्त मेरे साथ हैं, कि जितने भी बहन भाई इस वक्त मेरे साथ फेसबुक पे हैं, मैं उनको भी वेलकम करता हूं और उनको कहता हूं कि आप दूसरे बहन भाइयों को भी अपने साथ इनवाइट करें और ये हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। सुरैया सैमुअल के नाम से जो हमारा ये चैनल यूट्यूब चैनल चल रहा है, आप कभी भी ये लाइव प्रोग्राम देख सकते हैं। और इसके साथ मैं जो इस वक्त हमारे साथ फेसबुक पे हैं उनको भी वेलकम करता हूं, वो भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मैं उनका तहे दिल से शुक्रगुजार हूं। और इस वक्त जो हमारे साथ अपना स्काइप पर भी है, हम उन बहन भाइयों का भी तहे दिल से शुक्रगुजार हैं जो हमारे साथ मिलते हैं और हम सब मिलकर खुदा उनके नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। तो आए मेरे अजीज़ों, मेरे दोस्तों, मेरे बहनों और भाइयों, हम खुदा उनके कलाम की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि आज खुदा हमसे क्या बातचीत करना चाहता है। तो आए ज़रा खुदा उनके कलाम को देखते हैं। आज जो मैं आप सबके सामने बयान करना चाहता हूं वो है नूह के बारे में। तो ज़रा हम देखेंगे बाइबल मुकद्दस के अंदर कि नूह का तूफान क्यों आया था और उसको असबाब क्या थे। ज़रा हम आज इसको देखेंगे खुदा के कलाम में से। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहनों और भाइयों, आप जानते हैं कि खुदा ने इस ज़मीन को, आसमान को बड़े प्यार से तख्लीक किया। और आप मैं तो जो कह रहा हूं आप खुद भी देख सकते हैं कि ये कितने खूबसूरत पहाड़ और दरिया और समुंदर, ये नदी, ये नाले, और ये कितनी खूबसूरत दुनिया खुदा ने बनाई। और मैं जब स्विट्जरलैंड में रहता हूँ, ये दुनिया का सबसे खूबसूरत तरीन मुल्क डिक्लेयर हुआ है। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहन और भाइयों, बड़े खुदा के खादम यहाँ आए और उन्होंने कहा कि वाकई ये बहुत खूबसूरत खुदा ने। और एक हमारे साथ खुदा के खादम थे पास्टर मजीद साहब, जो बहुत अच्छे गुलकार है, और वो खड़े होकर इस मुल्क की सलामती के लिए दुआ करते थे। जब मैंने उनको बहुत सारी जगह दिखाई, बहुत घुमाया, और वो इसकी खूबसूरती को देख के कहने लगे वाह कितना खूबसूरत। मेरे दोस्तों, मेरे अजीज बहन और भाइयों, खुदा ने इतने प्यार से, इतने बड़ी ही खूबसूरत इस दुनिया को बनाया। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि खुदा ने बाद इस सारी दुनिया को डिस्ट्रॉय करके रख दिया। तो आज हम जरा इसी को देखेंगे, इसकी वजह क्या थी, इसकी सबब क्या थे कि खुदा ने इस जहान को, जिसको इतने खूबसूरत तरीके से बनाया, और देखते हैं और उसके बाद में बनाने में बाग एदन जो भरपूर सारे फ्रूटों से, हर चीज की नेमतों से भरा हुआ था, उसके अंदर खुदा ने अपने बंदा आदम को रखा और उसकी बीवी हवा को। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि खुदा ने कहा मैं इस जमीन को क्या कर दूंगा, खत्म कर दूंगा। ये इतनी खूबसूरत खुदा ने जो अपने हाथों से बनाई, तख्लीक की, और आज पूरी दुनिया इसको क्या सीखती। जब ये साइंसदान इस आसमान को देखते हैं, सितारों को, चांद को देखते हैं, तो वो कहते हैं, वो खुद कहते हैं कि ये क्या खूबसूरत। कहते हैं, एक साइंसदान था, वो कहता है मैं जितना ही ज्यादा से ज्यादा तहकीक करता हूं, जितनी गहराइयों में रिसर्च करता हूं, उतना ही ज्यादा खुदावंद की तख्लीक का शुक्र करता हूं और उसका शुक्र करता है कि तू कैसा अजीम खुदा, कैसा अजीब खुदा है। जितने बड़े बड़े जो तूने नैयर बनाए, ये सूरज, चांद, सितारे, इतनी खूबसूरत आसमान और ज़मीन, और ये सारी दुनिया को खलक किया और बाद में सारी दुनिया को फनाओं बर्बाद कर दिया। आज ज़रा हम देखते हैं इसी के बारे में। तो मेरे साथ रज़िया है। रज़िया, आए हम खुदावंद के कलाम में से देखते हैं कि खुदा ने ये सब कुछ क्यों तय कर दिया। तो उसका छठा बाप और उसके, मेरा ख्याल है
ہم ذرا تھوڑا سا اوپر سے شروع کرتے ہیں رضیہ، اس کی تیسری آیت سے شروع کریں گے. چھٹا باب. جی جی ہاں، چھٹے باب کی اس کی تیسری آیت سے پھر آہستہ آہستہ ہم ذرا نیچے جائیں گے. جی ہم خداوند کے زندہ کلامے سے پڑھیں گے. پیدائش کی کتاب اس کا چھٹا باب اور اس کی تیسری آیت سے میں شروع کروں گی. 5 آیت تک پڑھ دیجیے گا. جی خداوند کے کلام میں اس طرح لکھا ہے: تب خداوند نے کہا کہ میری روح انسان کے ساتھ ہمیشہ مزاحمت نہ کرتی رہے گی، کیونکہ وہ بھی تو بشر ہے. تو بھی اس کی عمر 120 برس ہوگی. ان دنوں میں زمین پر جبار تھے، اور بعد میں جب خدا کے بیٹے انسان کی بیٹیوں کے پاس گئے تو ان کے لیے ان سے اولاد ہوئی. یہی قدیم زمانہ کے سورما ہیں جو بڑے نامور ہوئے. اور خداوند نے دیکھا کہ زمین پر انسان کی بدی بہت بڑھ گئی ہے، اور اس کے دل کے تصور اور خیال سدا برے ہی ہوتے ہیں. خداوند کے پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو. جی آمین. دیکھیے، جیسا میں نے پہلے بتایا کہ خدا نے اتنے خوبصورت اس جہان کو بنایا، تخلیق کیا اپنے ہاتھوں سے. آئی سمجھ؟ اب خدا اس زمین کو کیا کر دینا چاہتا ہے؟ غرق کر دینا چاہتا ہے، ختم کر دینا چاہتا ہے. نوح کا طوفان پوری دنیا جانتی ہے. ہسٹریوں کے اندر لکھا ہے کہ کیسے خدا نے یہ طوفان بھیجا اور انسان سے لے کر جانور تک ہر چیز کو کیا کر دیا؟ خدا نے ختم کر دیا. خدا نے تہ کر دیا. پانی اتنا زیادہ کہ آسمان کے دریچے بھی کھل گئے اور زمین کے سوتے بھی کھل گئے. بائبل مقدس یہ کہتی 40 دن 40 رات کیا ہوتی رہی؟ بارش ہوتی رہی. لیکن اس سے پہلے کہ خدا اس زمین کو غرق کرتا، خدا اس کو تہ کرتا، خدا نے زمین پر نظر کی، کیونکہ خدا کبھی بھی نیکوں کو بدوں کے ساتھ ہلاک نہیں کرتا. خدا انسان سے پیار کرتا ہے، کیونکہ خدا نے انسان کو اپنے ہاتھوں سے تخلیق کیا. اور خدا نے جب آدم کو بنایا تو اس کو یہ کہا کہ جاؤ تم کیا کرو؟ بڑھو پھولو اور زمین کو کیا کرو؟ محکوم کر لو. یعنی ساری دنیا کو اپنے ہاتھوں میں لے لو. یہ دنیا پر سب پہ جا کر اس دنیا کو اپنے ہاتھوں میں لے، اس دنیا کو بھرو اور اس دنیا پہ راج کرو، اس دنیا کو اپنے مطابق چلاؤ. میرے دوستوں، میرے عزیز بہنوں بھائیوں، لیکن پھر خدا نے جب دیکھا کہ انسان نے اس میرے قوانین کو، میری باتوں کو، آپ جانتے ہیں کہ آدم اور حوا نے جب گناہ کیا اس کے وسیلے سے زمین کیا ہو گئی تھی؟ ناپاک ہو گئی تھی اور لعنتی ہو گئی تھی. کیونکہ آدم میرے دوستو زمین سے بنا تھا. خدا نے آدم کو مٹی سے تخلیق کیا تھا، مٹی سے بنایا تھا. اسی لیے جب خدا نے اس کو مٹی سے بنایا تو آدم کیا ہے؟ مٹی سے بنا. میں اور آپ کس سے بنے ہوئے ہیں؟ مٹی سے بنے ہوئے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ خدا نے مجھے اور آپ کو مٹی سے بنایا. ہم اسی لیے جو کچھ بھی کھاتے پیتے ہیں اسی مٹی سے نکلتا ہے، اسی کو کھاتے ہیں، اسی کے اندر سے ساری انرجی لیتے ہیں، اسی سے سب کچھ حاصل کرتے ہیں. اس کی وجہ یہی ہے کہ اسی زمین پر ہی ہم زندہ رہ سکتے ہیں، کیونکہ ہم اسی مٹی سے نکالے گئے ہیں، اسی مٹی سے بنے ہوئے ہیں. اسی لیے یہاں اسی مٹی سے ہی ہم جو کچھ کھائیں گے پئیں گے وہی ہمارے لیے صحت مندی ہوگی. اس لیے خدا نے آدم کو جب بنایا اس مٹی سے بنایا تھا. اس لیے جب آدم نے گناہ کیا، اس پھل کو کھایا، اس پھل کے وسیلے سے وہ گناہگار ہوا. میرے دوستوں، میرے عزیز بہن بھائیوں، اس لیے خدا نے کہا تیرے وسیلے سے زمین کیا ہوئی؟ لعنتی ہوگی. اس کا مطلب ہے کیونکہ آدم زمین سے بنا تھا، زمین کے اندر ہی اسے جانا تھا، اس لیے خدا نے کہا کہ تیرے وسیلے سے کیا ہو گئی؟ زمین لعنتی. اب بات یہ ہے کہ وہ تو سلسلہ چلتا رہا. خدا نے اس کو باغ عدن سے نکال دیا، پھر اس کو سزا بھی دے دی. لیکن اب کیا ہوا؟ میرے دوستو، اتنی تیزی سے یہ دنیا بڑھ رہی تھی، چل رہا تھا سلسلہ، لوگ بچے پیدا کر رہے تھے، نسل انسانی بڑھ رہی تھی، لوگ کھا رہے تھے، پی رہے تھے، سب کچھ. کیونکہ یسوع مسیح نے بھی یہ لفظ بولے تھے کہ جس طرح نوح کے دنوں میں لوگ